कमेटी है जिसमें 300 फर्द होते हैं, ठीक है ना। उसमें कुतब हैं, गौस सबसे बुलंद रुतबे पर हुजूर गौस से आदम है, कुछ कुतब होते हैं, कुछ अब्दाल, कुछ औताद, कुछ फर्दुल औताद, ये सारे मुकाम औलिया के हैं। अच्छा, अब वो हजरत खिजर अलैहिस्सलाम थे, उन्होंने कहा जी चाहिए अभी बहुत होते हैं तो अभी लेकर जाना है, तो फरमाया कल सुबह ले जाना, तो उन्होंने कहा जी अभी लेकर जाना है, तो फरमाया अभी लेकर जाना है, तो वो सब उठाओ, उसके अंदर कुतब मौजूद है, उसने कहा जी मैं चोर हूँ, उसने कहा जी मैं चोर हूँ, और मैं चोर तो पहले था, अब गौसे आजम ने फरमा दिया तो अब तू चोर नहीं रहा, अब तू कुतब बन चुका है। ये उनकी नजर है, क्या है वली में ये तासीर देखी कि बदल की हजारों की तकदीर देखी। तो हजरत ग्रामी हजरत खिजर अलैहिस्सलाम की मुलाकात है बड़े सारे वलियों से साबित है। अगर मैं इस बात में आऊँ तो और वक्त ज्यादा सरफ हो जाएगा, मैं सिर्फ एक बात अर्ज करूंगा। हजरत महमूद गजनवी रहमतुल्लाह अलैह, आपको शौक हुआ कि मैं खिजर की ज़ियारत करूं, हजरत खिजर अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करूं, तो आपने अपने वज़ीरों मुशीरों को बुलाया और उनसे फरमाया कि मैं हजरत खिजर अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करना चाहता हूं। तो सारे सर झुका के बैठ गए, किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। पीछे एक बाबा बैठा था, उन्होंने कहा जी मैं करवा सकता हूं, और मैं अच्छा तू करवा सकता है, तो फरमाया फिर कैसे, फरमाया इतने इतने वजीफे कर, मैं बादशाह चलाऊं या वजीफे चलाऊं, अच्छा मैं ठीक है ऐसे करो, वजीफे मैं करता हूं, 6 महीने लगेंगे और मेरे घर का राशन आप पूरा कर दें। उनका ठीक है ये तो मसला ही कोई नहीं, वजीफे तू कर, राशन मैं चलाता हूँ। बादशाह था, हुक्म हुआ उसके घर राशन ही राशन, खाना ही खाना, तो वो चला गया दरिया के किनारे पे। 6 महीने गुजर गए, 6 महीने के बाद आया तो उन्होंने कहा हाँ बाबा जी अब ज़ियारत हो जाएगी, उन्होंने नहीं कोई जबर जेर ऊपर नीचे हो गई है, 6 महीने और चाहिए, 6 महीने और चाहिए। उनका ठीक है 6 महीने और ले ले, राशन फिर 6 महीने का घर आ गया। अब 6 महीने फिर गुजर गया, अब फिर वो बादशाह के सामने आ गया, तो फरमाया अब हो जाएगी ज़ियारत। उन्होंने कहा बादशाह सलामत है, घर था खाने के लिए कुछ नहीं, मैं कहाँ किधर कहाँ, मेरे घर खाने को कुछ नहीं, तो मैं तो भूख कैसे मर रहा था। मैंने कहा चलो ये बहाना बनाया, साल का रोटी पाटी पानी को चले गया। अच्छा मुझे कोई पता नहीं है। अब बादशाह ने कहा ये तूने क्या किया, बादशाह को जलाल आ गया, गुस्से में आ गया, वजीरों से फरमाया इसका क्या करना है। एक वजीर ने कहा जी इसका सर कलम कर दो, इसका सर कलम कर दो। एक बुजुर्ग बैठे थे सफेद रीश वाले, उन्होंने कहा जी इसने ठीक कहा। अच्छा दूसरे बुजुर्ग ने कहा, दूसरे वजीर ने कहा कि नहीं ऐसा करो कि इसके जिस्म की बोटी बोटी करके ना कुत्तों को डाल दो, इसको पता चला कि बादशाह से झूठ कैसे बोला जाता है। वो बुजुर्ग फिर बोले इसने ठीक कहा, फिर बोले ठीक कहा। तो इतने में हजरत यार बोले, उन्होंने कहा जी बादशाह सलामत है, ये गरीब था, इसने झूठ बोल के तेरे खजाने के 1 साल खा लिया, तेरे खजाने का कोई गया तेरा कोई माल खत्म हुआ है, कुछ खा लिया तो क्या हुआ है, कितने लोग खा रहे हैं, इसने भी खा लिया तो क्या हुआ, जा इसको माफ कर दो। अच्छा अब बुजुर्ग फिर बोले कहा इसने भी ठीक कहा है, कहा इसने भी ठीक कहा है। तो बादशाह ने कहा पहले इसको जिक्र करो, मैं ये तो कहते हाल में ठीक कहा, क्या समीरों की बात ठीक हो गई। उसने कहा ये बादशाह सलामत है, बात असल में ये है कि जिसने कहा ना कि सर कलम कर दो, इसका खानदान कसाई है, ये बकरे ज़बह करते हैं, इसने अपने खानदान की बात की है, इसमें इसका खून बोल रहा है। और मैं कहा और दूसरा जो कहते हैं कि बोटियां बोटियां करके कुत्तों को डाल दो, इसका खानदान बड़े जो है वो लोगों के बादशाहों के कुत्ते नहलाते हैं, इसने भी अपने खानदान की बात की है। और उन्होंने फिर कहा कि ये जो अय्यार की बात की ना कि एक सब में खड़े हो गए महमूद अय्यार, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज, कहा कि ये जो अय्यार ने बात की है ठीक इसने भी की है, क्योंकि ये है सैयद औलाद, ये सैयद की औलाद है, और सैयद ज़्यादा जो बदला नहीं लेता वो तो माफ कर देते हैं, उन्होंने तो करबला में भी बदला नहीं लिया तो क्या क्या करेंगे। अच्छा अब महमूद गजनवी जो है उनके तोते उड़ गए कि ये 12 साल से एक सैयद आदमी मेरी खिदमत कर रहा है, उनका यार बताया तू सैयद है और मेरी खिदमत में रहा है। तो हजरत यार ने कहा अच्छा ऐसी बात है, इसने मेरा पर्दा उठाया है, मैं पर्दा इसका भी नहीं रहने दूंगा। फरमाया ये जो मुझे सैयद बता रहा है, ये जो बोलने वाला है ये कोई और नहीं, यही तो किचन है, यही तो किचन है। लोग
حضرت خضر علیہ السلام کے ساتھ ہو لیے. اب جب سفر شروع ہوا تو اب ان کے پاس جو علم باطن تھا نا اس سے آپ ایک کشتی میں سوار ہو گئے. قرآن نے یہ سارا واقعہ بیان کیا ہے. یہ 16ویں پارے کے شروع اور 15ویں پارے کے آخر میں آپ یہ اس کو تفصیلاً پڑھ سکتے ہیں. حضرت خضر علیہ السلام کشتی میں سوار ہوئے اس کو پھٹا توڑ دیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام علم شریعت والے تھے فوراً یہ آپ نے کیا کیا ہے لوگوں کو آپ کیا یہاں اس دریا میں ڈوبنا چاہتے ہیں ڈبانا چاہتے ہیں سارے مر جائیں گے. تو حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا میں نے کہا نہ تھا آپ چپ نہیں کریں گے. میں نے کہا تھا نا آپ چپ نہیں کریں گے صبر نہیں کریں گے. تو فرمایا میں نے کہا تھا نا کہ آپ صبر نہیں کریں گے. ان کا اچھا چلو یہ پہلی بات تھی آگے چلتے ہیں. چلو ٹھیک ہے پہلی بات تھی ٹھیک ہے. اب پھر سفر شروع ہوا. اب جب آگے گئے نا تو راستے میں دیکھا کہ ایک بڑا خوبصورت بچہ کھڑا ہوا ہے. باقی بچے کھیل رہے ہیں بڑی سنجیدگی سے دیکھ رہا ہے خوبصورت بڑا ہے. تو حضرت خضر علیہ السلام اس کے قریب گئے اس کی گردن پکڑی اور اس کو مار دیا. اور میں یہ تم نے کیا کیا اچھا مار دیا. اب کیونکہ اب لوگوں نے تو حضرت خضر علیہ السلام کو دیکھا نہیں تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام دیکھ رہے تھے. اگر کوئی اور دیکھتا تو وہ جو حضرت خضر علیہ السلام کو مقدمہ ہو سکتا تھا. آپ کسی کو نظر تو نہیں آتے تھے. حضرت موسیٰ علیہ السلام فوراً بولے. انہوں نے فرمایا میں نے کہا تھا نا. اور میں اچھا چلو ٹھیک ہے پھر آگے چلتے ہیں. اب پھر آگے گیا تو ایک بستی میں پہنچے. بستی کا نام مفتی احمد یار خان ننوی رحمۃ اللہ علیہ نے انطاکیہ لکھا ہے. اس بستی میں جب گئے جب پہنچے تو لوگوں کو کہا کہ ہمیں رات رہنے کی جگہ چاہیے. انہوں نے کہا ہمارے پاس کوئی نہیں. انہوں نے کہا ہمیں ایک وقت کا کھانا چاہیے. انہوں نے کہا وہ بھی کوئی نہیں ہے. اچھا انہوں نے کہا گیا حضرت موسیٰ علیہ السلام جلالی نبی آپ کو پتہ ہے حضور علیہ السلام نے معراج میں آتے نا آپ نے دیکھا کہ کوئی بندہ اللہ تعالیٰ سے بڑی اونچی اونچی آواز میں کلام کر رہا ہے بڑی اونچی اونچی آواز میں بول رہا ہے. تو حضور علیہ السلام نے فرمایا جبریل یہ کون ہے جو اللہ تعالیٰ سے ایسے کلام کر رہا ہے اور اتنی بلند آواز میں بول رہا ہے اور وہ بھی اللہ تعالیٰ کے ہاں. تو حضرت جبریل امین نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ہے. فرمایا ایسے بولتے ہیں. فرمایا اللہ کو ان کی طبیعت کو پتہ ہے. اور آپ اتنے جلالی نبی مکہ مارے کو کبتی مار دیں بندہ مار دیں اتنے جلالی نبی ہیں. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا ان بستی والوں نے ہمیں ٹھہرایا ہی نہیں ہے جگہ ہی نہیں دی. اب آگے گئے نا تو ایک دیوار گر رہی تھی. دیوار گرنے کے قریب تھی کہ حضرت خضر علیہ السلام نے اس دیوار کو ہاتھ لگائے وہ دیوار سیدھی ہو جاتی ہے. یہ اللہ نے اپنے بندوں کو طاقت عطا کی. دیوار ہے سیدھی ہو گئی. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر فرمایا انہوں نے ہمیں کھانا نہیں دیا آپ ان کی دیواریں سیدھی کر رہے ہیں. انہوں نے ہمیں رہنے کے لیے جگہ کوئی نہیں دی اور آپ ہیں کہ ان کی دیواریں سیدھی کر رہے ہیں اور ان کے کام سوار رہے ہیں. اب جب یہ بات کی تو حضرت جو خضر علیہ السلام تھے انہوں نے کہا کہ بات اب یہ ہے کہ اب آپ کی اور میری جدائی کا وقت آ گیا. اب ہماری جدائی کا وقت آ گیا ہے لہذا آپ اپنے راستے اور میں اپنے راستے. ہاں یہ جو تین کام آپ نے دیکھے نا میں ان کی حقیقت آپ کو بتا دیتا ہوں. اچھا اب حضرت خضر علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وہ جو کشتی کا معاملہ آپ نے دیکھا جس کو میں نے تختہ اتارا وہ اس لیے تھا کہ وہ کشتی نہیں تھی اور وہ بندہ جو اس کا ملاح تھا وہ غریب تھا اور آگے جو کنارے پر ایک ظالم بادشاہ بیٹھا تھا اور اگر وہ نئی کشتی ہوتی تھی تو وہ اس کو غصب کر لیتا تھا لوگوں سے چھین لیتا تھا اور یہ غریب بندہ تھا. میں نے اس کا پھٹا توڑ دیا کہ کشتی